बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं फहद कुरैशी चैनल सोशल टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया जब कायम की तो उसमें हजारों लाखों की तादाद में मखलूक़ात बनाई, जिनमें चरिंद परिंद जानवर समंदरी मखलूक़ात सबसे ज़्यादा हैं, हैवानात जन्नात इंसान, और इंसानों को अशरफुल मखलूक़ात बनाया। आज जिन्नात के हवाले से मैं बात करूंगा, जिनका जिक्र कुरान पाक में भी मौजूद है। पूरी दुनिया में जिन्नात और चुड़ैल के वाक़यात की बहुत सारी सीसीटीवी फुटेज यूट्यूब सोशल मीडिया पर मौजूद हैं। इनमें कुछ फेक भी है, लेकिन इनकी हकीकत से नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ऐसे ही कुछ वाक़यात कराची शहर के साथ भी वाबस्ता हैं, जो कि आज से तकरीबन 50-60 साल पहले तक तो बहुत सारे वाक़यात सुनने में आते रहते थे। अब क्योंकि कराची में आबादी बहुत ज़्यादा हो गई है और ट्रैफिक का शोर, अपार्टमेंट्स और मकानात बहुत दूर दूर तक कराची आबाद हो चुका है, तो ऐसे वाक़यात अब नहीं नज़र आते। लेकिन कुछ अरसे पहले 50-60 साल पहले बहुत ज़्यादा वाक़यात ये सुनने में आते थे। ऐसे ही कुछ वाक़यात जो मैंने सुन रखे हैं, तो सोचा आप लोग के साथ शेयर करूं। कराची का एक इलाका है गोली मार्ग, पुराना गोली मार्ग भी जिसे कहा जाता है, और वहाँ पर एक कब्रिस्तान है जो कि बहुत पुराना कब्रिस्तान है, जिसकी तारीख अगर हम देखें तो 200-250 साल पुराना कब्रिस्तान बताया जाता है। और उसके आसपास जो इलाके हैं वहाँ पे भी जब पाकिस्तान बनने के बाद आबादी हुई थी, सबसे पहले वहीं आबादी हुई थी, और उसी से थोड़ा सा आगे कब्रिस्तान की दीवार जहाँ ख़त्म होती है उसके साथ ही एक शमशान घाट है, जहाँ पर हिंदू अपने अंतिम संस्कार ये कहते हैं जिसे वो वहाँ पर अपनी चिताएं अपने मुर्दों को जलाया करते थे, तो वो वहाँ पर शमशान घाट मौजूद है। ये वाक़या मेरे दोस्त के वालिद मरहूम ने सुनाया था, जो कि उस इलाके में उस टाइम रहा करते थे, और उनके इलाके में एक चौकीदार था जिसका नाम हयात गुल था। ये वाक़या हयात गुल के साथ पेश आया था। हयात गुल मामूल के मुताबिक अपनी ड्यूटी कर रहा था और साइकिल पर सीटी बजाते पुराने गोली मार्ग की गलियों में शमशान घाट और कब्रिस्तान की दीवार के साथ साइकिल चलाते हुए गुजर रहा था। रात के तकरीबन 2:30 बजे का टाइम था कि इसे किसी ने आवाज दी कि हयात गुल ने साइकिल रोकी और आसपास देखा। उसे कोई नजर नहीं आया सिवाय अंधेरे के, और सन्नाटा इतना था कि पिन ड्रॉप साइलेंट जिसे कहते हैं। इसने अपना वहम समझा और आगे बढ़ गया, लेकिन कुछ ही दूर गया था कि उसे किसी ने दोबारा आवाज दी, हयात गुल। ये आवाज पहली आवाज से थोड़ा गुस्से में थी। इस बार हयात गुल ने पीछे मुड़कर देखा और पूछा, कौन है? कोई जवाब नहीं आया। फिर आगे की तरफ देखा और पूछा, कौन है? कोई आवाज नहीं आई। हयात गुल थोड़ा घबराया तो सही, मगर उसने साइकिल के पैडल पर पैर रखे कि मैं यहाँ से चलूं। इसी दौरान आवाज आई कि आइंदा यहाँ से नहीं गुजरना। अब हयात गुल थोड़ा डर गया और घबराया हुआ था, क्योंकि आसपास कोई मौजूद नहीं था, मगर आवाज आ रही थी। उसने डरते हुए जवाब दिया कि मैं तो यहाँ ड्यूटी करता हूँ और मेरा तो रोज आना होता है। मगर फिर आवाज आई, इस बार थोड़ा गुस्से में, कि अब यहाँ से नहीं गुजरना। हयात गुल अब बहुत डर चुका था और वहां से जल्दी से चला गया। मगर कहानी अभी खत्म नहीं हुई। 2-3 दिन गुजरने के बाद हयात गुल फिर इधर से गुजरा, क्योंकि उसे अपनी ड्यूटी तो करनी थी। जब वो शमशान घाट पहुंचा तो 2 दिन पहले की कहानी उसके जहन में थी। वो साइकिल चलाया जा रहा था, मगर हर तरफ देख रहा था। खौफ उसके दिल में महसूस हो रहा था, और उसने हर तरफ देखते हुए शमशान घाट के अंदर भी झांकने की कोशिश की, जहां बहुत बड़े और घने दरख्त मौजूद थे, जिनका अंदाजा लगाया जा सकता था कि ये बहुत पुराने दरख्त हैं। इसी दौरान एकदम उसके सामने तकरीबन 12 फुट से भी बड़ा बगैर कपड़ों के एक लंबे बाल वाला आदमी
جس کے پورے جسم پر بڑے بڑے بال تھے. ہاتھ کے ناخن اندھیرے میں ایسے چمک رہے تھے، اتنے بڑے نوکیلے. سامنے نظر آیا اور پھر وہ آدمی بولا، حیات گل، میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ یہاں سے نہیں گزرنا. حیات گل ڈر کے مارے سائیکل چلائے جا رہا اور اسی کی طرف بڑھ رہا تھا، اور وہ آدمی حیات گل کی آنکھوں میں گھور رہا تھا. اس قدر گھور رہا تھا کہ حیات گل کی آنکھوں میں جلن ہونے لگی، اور وہ اتنی جلن ہونے لگی کہ وہ اس کو کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا. بس وہ سائیکل چلائے جا رہا تھا کہ وہ بھوت ایک دم غائب ہو گیا. حیات گل سائیکل چلاتے ہوئے اپنے ڈیرے پر پہنچا اور اپنے دوستوں کو اپنی کیفیت بتائی. اس کے دوست اس کو ڈاکٹر کے پاس فوراً لے گئے اور ٹریٹمنٹ ہو گیا. تو اس کو نظر تو آنے لگا، لیکن اس کی آنکھوں میں ہلکی سی جلن تاحیات جب تک وہ زندہ رہا اس کی جلن رہتی تھی. تو ناظرین، ایسے واقعات جنات، چڑیل، آسیب وغیرہ کے کافی ہمارے بزرگ ہمیں سناتے رہے ہیں اور حقیقت پہ مبنی بھی ہوتے ہیں. یہ ایسے ہی ایک واقعہ نارتھ کراچی کے علاقے ناگن چورنگی کے ایک اپارٹمنٹ کا ہے، جہاں ہم پہلے رہتے تھے، اور ہمارے نیبرز میں ایک ہوتی تھی جو جن کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا. یہ واقعہ ان کی ہمارے نیبرز میں جو تھی ان کی بیٹی کے ساتھ پیش آیا، جو کہ 10 سال کی تھی، اور اپارٹمنٹ کے اپنے روم میں وہ سو رہی تھی، اور صبح تقریباً 5-5:30 بجے کے ٹائم اسے پیاس لگی اور کچن کی طرف پانی پینے کے لیے گئی. سامنے ہی ماموں کا کمرہ تھا، اور میں نے دیکھا کہ ماموں بغیر دروازہ کھولے کمرے سے باہر نکلے ہیں اور کچن کی طرف گئے. کیونکہ میں بھی کچن کی طرف جا رہی تھی، میں بھی اس طرف گئی، اور جب میں کچن میں پہنچی تو میں نے دیکھا کہ وہاں ماموں ہے ہی نہیں. میں بہت ڈر گئی اور شوق لگا مجھے، کیونکہ میں نے خود اپنے ماموں کو نکلتے ہوئے دیکھا تھا اور کچن کی طرف جاتے ہوئے دیکھا تھا. ایسے ہی کچھ عرصے کے بعد سب گھر والے فلیٹ کے لاؤنج میں بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے تھے. میں بھی وہاں بیٹھی ہوئی تھی. ٹی وی کے پیچھے ایک بڑا سا مرر لگا ہوا تھا. میں نے دیکھا کہ مجھے اس میں اپنا عکس نظر آ رہا ہے. مجھے بہت ڈر لگا، کیونکہ ایک تو میں شیشے کے سامنے نہیں تھی کہ اس میں میرا عکس نظر آئے، اور دوسرا عکس جو نظر آ رہا تھا اس میں میری آنکھوں میں چمکتے ہوئے لینسز کی طرح چمکتے ہوئے روشن آنکھیں تھیں. میں بہت ڈر گئی اور میں نے اپنی امی کو بتایا، لیکن انہوں نے میری بات پر یقین نہیں کیا. میں نے پھر اس شیشے کی طرف دیکھا تو مجھے اپنا عکس پھر نظر آیا، اور مجھے دیکھ کے مسکرا رہی تھی. پھر آہستہ آہستہ ایسے واقعات گھر کے دوسرے فرد کے ساتھ بھی ہونے لگے کہ کچن میں رکھے پتیلا کھانا کا خالی ہو گیا، پانی کا گلاس بھرا رکھا تھا وہ خالی ہو گیا، کانچ ٹوٹ کے گر گیا. تو لوگوں نے پھر سمجھایا کہ اس فلیٹ میں اثرات ہیں، اور پھر ہمارے گھر والوں نے فلیٹ بیچ کے ہم دوسری جگہ شفٹ ہوئے. تو یہ حقیقت پر مبنی کہانیاں ہیں جو کہ اصل میں رونما ہوئی ہیں اور ہم نے سنی ہیں. اس طرح کے اور واقعات بھی ہیں میرے پاس جو میں آگے کبھی ویڈیوز میں شیئر کروں گا. آپ کے پاس اگر کوئی ریئل اسٹوری ہو تو ضرور میرے سے شیئر کیجیے گا. امید ہے آپ لوگوں کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، لائک کریں، اپنے کمنٹ سے ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.